A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. I am teacher Khurshid Ahmed Bhatt from High School Nawagam, Zone Mawar, District Kupwara. मेरे बच्चों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे बच्चों हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 3 का EVS, जो हम कंटिन्यू पढ़ रहे थे 2 दिन से। ए हाउस लाइक दिस, ए हाउस लाइक दिस, इसके हमने 7 क्वेश्चन लिखे थे। मेरे बच्चों 7 क्वेश्चन लिखे थे। आज हम 8वां क्वेश्चन लिखने जा रहे हैं। पहला ये क्वेश्चन था, इसमें पहला क्वेश्चन था वाई आर हाउस मेड ऑन बम्बू पिलर्स वायर बुपन लीव्स। बुपन लीव्स कहाँ रहते थे, मैंने पहले ही लिखा था। बुपन लीव्स आसाम में रहते थे, वो इसलिए ये बांस के पिलरों के मकान बनाते थे ताकि पानी कमरों में दाखिल ना हो जाए। इसी तरह हमने 7 क्वेश्चन लिखे थे प्यारे बच्चों। आज हमने 8वां लिखना है। 8वां क्वेश्चन पेज नंबर 87 पे, EVS 3rd पेज नंबर 87। ए हाउस लाइक दिस चैप्टर नंबर 14 है, पेज नंबर 84 से स्टार्ट हो रहा है। हमने क्वेश्चन लिखे हैं, इसके क्वेश्चन 7 लिखे हैं। आज 8वां क्वेश्चन लिखता है। 8वां क्वेश्चन, हाउ डू पीपल गो अप इन मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स। पेज नंबर 87 पे है क्वेश्चन नंबर 8, हाउ डू पीपल गो अप इन मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स। जो लोग अब मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग बनाते हैं, स्टोरी पे स्टोरी, पोरन पे पोर वारिया पोर बना हुआ है 10 मंजिल या 15 मंजिल, वो कैसे उसमें जाते हैं, वो किस तरह उनमें जाते हैं? वो लिफ्टों के जरिए जाते हैं। किन के जरिए? लिफ्टों के जरिए। आपने पढ़ा है, मैं आंसर बताता हूँ, ये लिखा है मैंने। क्वेश्चन नंबर 8 का आंसर, पीपल यूज लिफ्ट टू गो अप इन मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स। लोग लिफ्ट इस्तेमाल करते हैं और उसके जरिए ऊपर तक चले जाते हैं और ऊपर से नीचे आते हैं। हो गया ये 8वां क्वेश्चन। अब क्वेश्चन नंबर 9 है, हाउ इज अ हाउस बोट डिफरेंट फ्रॉम अदर हाउस। हाउस बोट और बाकी मकानों में जो क्या फर्क है, डिफरेंट, इनमें क्या फर्क है? हाउस बोट पहले ही बेटा देखो, हाउस बोट फ्लोट करता है पानी के ऊपर और उधर इधर मूव भी करता रहता है। लेकिन जो बाकी हवा हमारे मकान होते हैं हाउस, वो एक जगह से दूसरी जगह नहीं हिल पाते। यही फर्क है उनमें। मैंने लिखा हाउस बोट फ्लोट्स एंड सो कीप्स ऑन मूविंग ऑन वाटर, अदर हाउसेस रिमेन एट वन प्लेस। बाकी जो मकान होते हैं वो एक ही जगह रहते हैं, लेकिन जो ये हाउस बोट होते हैं ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। हाउस बोट फ्लोट्स एंड सो कीप्स ऑन मूविंग ऑन वाटर, अदर हाउस रिमेन एट वन प्लेस। क्वेश्चन नंबर 9 फिर मैं एक बार दोहराता हूँ ना, हाउ इज ए हाउस बोट डिफरेंट फ्रॉम अदर हाउस। आंसर है इसका, हाउस बोट floats and so keeps on moving on water, other houses remain at one place. फिर क्वेश्चन नंबर 10 है, would you like to live in such a house? Why? Would you like to live in such a house? आप रहना चाहते हो इन मकानों में, तो क्यों? Why? Yes, आंसर इसका है, yes I would like to live in such house. Yes I would like to live in such house. I will enjoy boating and fishing from such house. हाँ, हम enjoy करते हैं, हम रहना पसंद करते हैं इन हाउसों में, क्योंकि वहाँ क्या करते हैं? I will enjoy, हम मजा लेते हैं बोटिंग करने की और फिशिंग, और हम मछलियां भी इनमें पकड़ते हैं इन हाउसों में। और ये क्वेश्चन, आज 10 क्वेश्चन हमने मुकम्मल किए हैं प्यारे बच्चों। अभी नीचे डू मेक लुक एट द पिक्चर्स एंड मैच, जो नीचे तस्वीरें दी गई है इनको मैच करना है जो आगे लिखे गए हैं। पहली तस्वीर 2 3 4 5 शक्लें हैं और 5 नाम भी दिए गए हैं, 1 2 3 4 5। पहली जो शक्ल है वो किसके साथ मिलती है? पहली शक्ल को आप गौर से देखो, ये हाउस ऑफ स्नो, इग्लू जिसको हम कहते हैं, हाउस ऑफ स्नो, ये है पहली शक्ल। यानी जो ये लिखा है हाउस ऑफ स्नो, ये इसके साथ मैच होता है, ये यही है, इसका नाम है हाउस ऑफ स्नो, पहली शक्ल का इग्लू। और दूसरी शक्ल जो है ये हाउस बोट है, हाउस बोट, दूसरी शक्ल हाउस बोट है। इसको आप इसी के साथ मैच करोगे, हाउस बोट।
اور جو تیسری شکل ہے یہ ہے، تیسری شکل جو ہے یہ ہے ملٹی سٹوریڈ بلڈنگز. ملٹی سٹوریج بہت منزل والی بلڈنگ، 1 2 3 4 5 6 7 منزلیں دیکھ لو آپ، اس میں دکھائی دیتے 2 3 4 5 6 7 منزلیں ہیں، یہ 7 منزلوں کی بلڈنگ، یہ ہو گئی ملٹی سٹوریڈ بلڈنگ. اور جو یہ چوتھی شکل ہے یہ ہے ٹینٹ. یہ ہے ٹینٹ جس کو ہم لگاتے ہیں، ٹینٹ صاحبان وغیرہ، وہی ہے یہ ٹینٹ. اس کو آپ میچ کرو گے ٹینٹ کے ساتھ. اور جو یہ لاسٹ شکل ہے یہ ہٹ ہے، جو جنگلات میں بنے ہوتے ہیں، جنگلات والے بناتے ہیں یا ٹورسٹ والے بناتے ہیں ہٹ پارکوں میں جن میں رہتے ہیں انسان، ان کو ہٹ کہتے ہیں. دیکھو ہٹ ابھی آپ کو سمجھ میں آیا. پہلی شکل کا نام ہے اگلو، ہاؤس آف سنو، اس کے ساتھ میچ کرو گے. دوسری شکل کا کو کہتے ہیں ہاؤس بوٹ، اس کا نام ہے. اور تیسری کا نام ملٹی سٹوریڈ بلڈنگ، اور چوتھی کا نام ہے ٹینٹ، اور پانچویں کا نام ہے ہٹ. اس طرح آپ یہ میچ کرو گے. تو اس طرح ہماری یہ لیسن آج انشاءاللہ کمپلیٹ ہو رہا ہے. پھر ہے یہاں پہ پٹ اے ٹک آن دا نیمز، پیج نمبر 90 پہ. پٹ اے ٹک آن دا نیمز آف تھنگس وچ یو ہاؤس ان میڈ آف. آپ ان چیزوں کے اوپر ٹک لگاؤ جن سے آپ یہ مکان بناتے ہیں گھروں میں. پہلے ہم گراس، پہلے زمانے میں گراس بھی یوز ہوتا تھا، صحیح دوا مکانس پیٹھ. ووڈ لکڑی بھی یوز ہوتی ہے، سیمنٹ بھی یوز ہوتا ہے، کنواس نہیں، آئرن بھی یوز ہوتا ہے مکانوں میں، لائم سٹون بھی یوز ہوتے ہیں مکان میں، برکس بھی یوز ہوتے ہیں مکان میں، اور گلاس بھی اور سٹون بھی. ان چیزوں کے اوپر آپ ٹک لگائے، گراس، ووڈ، سیمنٹ، آئرن، لائم سٹون، برکس، گلاس، سٹون. اوکے. پھر رائٹ نیچے لک ایٹ دا ہاؤسز ان یور نیبرہڈ، واٹ آر دے میڈ آف، میک اے لسٹ. آپ اپنے ارد گرد کے جو مکان ہیں ان کو دیکھو وہ کس چیز کے بنے، ان کا لسٹ بناؤ. آپ دیکھو آج کل ہمارے یہاں جو بھی مکان بنے ہیں وہ ہیں سیمنٹ کے ہیں، برکس، سیر، گلاس، شیشے اس میں لگے ہیں، اینڈ سٹونز، اور پتھروں کے بھی، اور ووڈ بھی ان میں لگتا ہے، لکڑی کے بھی ہیں مکان ہیں. مجھے امید ہے پیارے بچوں آپ یہ سوال یاد بھی کرو گے اور اپنی نوٹ بک پر بھی درج کرو گے. آج ہم نے کوشچن نمبر 8، کوشچن نمبر 9، 10 اور یہ 11واں تھا، یہ میچ جو کرنے تھے، لک ایٹ دا پکچرز اینڈ میچ کرنے تھے. اور یہ تھا پٹ اے ٹک آن دا نیمز آف تھنگس وچ یور ہاؤس از میڈ آف، یہ بھی کیا. پھر لاسٹ کوشچن تھا رائٹ ایٹ دا ہاؤس ان یور نیبرہڈ، واٹ آر دے میڈ آف، میک اے لسٹ، کس چیز کے ہم بناتے ہیں، سیمنٹ، برکس، گلاس اینڈ سٹون، گلاس اینڈ سٹون. پہلے بچوں مجھے امید ہے آپ یہ پورے سوال یاد کرو گے انشاءاللہ، اور اپنی نوٹ بک پہ بھی درج کرو گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.